मस्जिद नबी को ठंडा किया हुआ है, कई किलोमीटर दूर प्लांट लगा हुआ है। ठीक है ठीक है। यहाँ भी मैं एक और सवाल है, जरा रुके ना, मियाँ साहब ने जो बात किया है इसकी भी वजाहत करनी है। हरम जिसमें दाखिला मना है ना वो सिर्फ मक्का है। ये जो मुसलमान कह गए मदीना में भी कोई दाखिल ना हो, चलो एहतियाती तौर पर रोके। मदीना शरीफ में तो बिल्कुल आपकी वफात तक वफद नजरान बिल्कुल आखिरी जमाने में आया, मस्जिद नबी में ठहरा, वो ईसाई अपने तरीके से नमाज पढ़ते रहे। मदीना शरीफ उस तरह का हरम नहीं है जिस तरह मस्जिद हराम है। बला यकरबुल मस्जिद अल हराम बाद अल्लाह कहता है इस साल के बाद मस्जिद हराम के पास ना है, बाकी मदीना शरीफ में आ जा सकते हैं, काम भी कर सकते हैं। एहतियाती तदबीरें हुकूमत को अपनी अलग बात, मसला नहीं। ठीक है जी, दूसरा सवाल फरमाइए। अच्छा ताहिर साहब, दूसरा सवाल कोई जाती आप साहब मौलाना साहब की। अच्छा, हम किसी जगह पे बैठे हुए थे जी जी, तो काफी बहस मुबासा हो रहा था मौलाना इसाक साहब के मुतल्लिक जी जी, तो वहाँ पे ये बात हो रही थी कि जी मौलाना साहब पहले शिया थे, अच्छा, फिर वो बरेलवी बन गए, ठीक है, बन गए, हाँ हाँ, फिर वो क्या कहते हैं जी अहले हदीस बन गए। अच्छा। लेकिन हम कहते थे कि नहीं ऐसे वैसी कोई बात नहीं है, लेकिन वो बंदा कह रहा था नहीं जी पहले ये शिया थे। मैंने कहा यार हमने तो आज तक नहीं सुना, लेकिन आज पूछ लेंगे उनसे, चले पूछ लेंगे, संडे के दिन पूछ लेंगे उनसे। ठीक नहीं, कोई बात नहीं, आपने बहुत अच्छा किया। मेरा दोस्त जो है ना वो ठीक नहीं बयान कर रहा। मैं किसी जमाना में ना शिया हुआ, ना बरेलवी हुआ, ना कुछ भी नहीं हुआ, अब भी कुछ नहीं हूँ। मैं हूँ एक सीधा साधा मुसलमान। अहले हदीस की बातें इसलिए ज्यादा मैं सही समझता हूँ कि कुरान और हदीस से ज्यादा मिलती हैं, वरना मैं इन मानों में भी अहले हदीस नहीं कि मैंने कसम खाई हुई इनकी बात ही माननी है। जिसकी बात भी सही होती है मैं कह देता हूँ। इस लिहाज से सारे मेरे भाई हैं कि फिरके में किसी में ना रहा कभी ना अब हूँ, शुरू से मैं आजाद हूँ, गैर मुकल्लद हूँ, अब भी गैर मुकल्लद हूँ। इसीलिए अहले हदीसों के कई मसले में रद्द कर देता हूँ। अहले हदीस और है जो फंसे हुए हैं कि फलां ने लिख लिया, ये भी मुकल्लद है। मैं बिल्कुल कट्टर गैर मुकल्लद हूँ कि सबकी बातें जानूंगा, जिसकी बात कुरान और हदीस के मुताबिक लूंगा। सबको मैं हक देता हूँ कि मेरी बात पर तनकीद करें, दलील दें, मैं हर वक्त तैयार हूँ, मान लूंगा। चले बहुत बहुत शुक्रिया आपका, खैर से रखे अल्लाह बरकत, अल्लाह ताला आपको तंदुरुस्ती जी। ओके जी, अल्लाह जी ठीक है। यानी आग के मुतालिक आपने बहुत खूबसूरत बात बताई कि दीनी एतबार से वालिद ऐसा कर सकता है, बशर्ते कि इस मामले को माकूल वजह की बिना पर अपनी जिंदगी के अंदर ही माकूल तरीके से निपटा दे। जी अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह। वालेकुम सलाम जी, बैठे हैं मौलाना? जी अल्हम्दुलिल्लाह बैठे। अच्छा मौलाना, मैंने पूछना था कि क्लास वगैरह हो रही होती है तो अजान होती है, तो वो क्या खामोशी सुननी चाहिए या क्लास जारी रखनी चाहिए? लेक्चर हो रहा है और अजान भी हो रही है। हाँ जी, तो अब सूरत हाल क्या होगी कि खामोशी के साथ अजान सुने या लेक्चर सुने? होना जो मेरे बच्चे यही चाहिए कि सब लोग खामोश हो जाएं, सिर्फ क्लास के ही नहीं, जहाँ जहाँ को मुसलमान खड़ा है, बल्कि फुकाहा तो कहते हैं कि खड़े हो जाना चाहिए। जैसे है ना जब पढ़ा जाता तराना, वो कहते हैं सबको खड़े होकर सुनना चाहिए, मस्जिद में भी हो कहीं भी। फुकाहा की बात है, उलमा लिखते अदब से सब खामोश खड़े रहे, सुनते रहे, फिर जवाब भी साथ साथ देते रहे। तो अगर ऐसा मुमकिन नहीं, चलना ही है, ये क्लास में बैठे वो भी, मगर खामोशी हो रही है। मेरे उस्ताद से मौलाना इमदाद रहमतुल्लाह अलैह, वो फरमाते थे हम देवबंद में पढ़ते थे, अजान हो रही थी, हम तालिब इल्म से बातें कर रहे थे, तो कारी मोहम्मद तैयब साहब रहमतुल्लाह अलैह इतनी गज़बारूद बातों से आंखों से उन्होंने देखा कि जवाब नहीं दे सकते, तुम वक्तों खामोश तो रहो, अजान हो रही है और आप बातें कर रहे हैं। तो अजान बिल्कुल मुसलमानों का मिली तराना। गाड़ियां रुक जानी चाहिए, जैसे पाकिस्तान का आता है ना साल बाद कहते हैं जहाँ गाड़ी, ऐसा होना चाहिए, गाड़ियां रुक जाए, लोग उसी वक्त नमाज के लिए तैयार है। अगर ऐसा करे तो अल्लाह की मदद नहीं हासिल हो जाए। बेदीन नमाज को कोई समझ ही नहीं, अजान को कुछ नहीं चाहिए। अजान खामोशी से सुने, साथ जवाब दें, बाद में दुआ करें। मौलाना पास एक छोटा सा एक सवाल भाई की इजाजत से करते हैं। तो एक मस्जिद की अजान खत्म होती है तो 10 मिनट के बाद दूसरी मस्जिद की अजान शुरू हो जाती है, और फिर जोहर से लेकर तकरीबन असर तक ये एक सिलसिला ना थोड़े थोड़े वक्फे के साथ बड़ी बेतरतीबी के साथ चलता है। मौलाना बहुत ताहिर साहब आपने जो बात की, बाकी ये इस्लाम पर जो क़यामतें आई है उनमें से एक ये भी क़यामत है कि सारे लोग जानते हैं ना, वक्त यहाँ से शुरू होकर यहाँ तक रहता, कोई मिलकर फैसला कर रहे हैं। जैसे अरब ममालिक में हुकूमतों की तरफ कर रहा है, एक ही वक्त अजान होती है, कोई सुलह कर ले दरमियान में या अव्वल वक्त में, जब जानते हैं कि दिन डालने से लेकर इतने तक असर रहती है, तो तय करके हर जगह एक ही वक्त में अजान हो, फिर ये मसला ना पैदा हो, लोग अजान का जवाब भी दें।
ورنہ حالت تو یہی ایک اذان کا جواب میں پھر شروع ہو جاتی. تو حل یہی ہے کہ آپ پہلی اذان کا جواب دے دیں, بعد میں خاموشی اختیار. چلیں اچھا مولانا ایک صرف اور سوال پوچھنا ہے. جی فرمائیے. مولانا پوچھنا کہ آج کل یہ جس طرح یعنی کہ ہے کہ دعوت کوئی دے تو اس کو قبول کرنا چاہیے, لیکن آج کل لوگ جو ہے نا وہ رواداری میں روا روی سے یعنی کہ کہتے ہیں جی بیٹھ جائیں صاف پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ دعوت دینے والا نا خوشی سے نہیں دے رہا, یعنی کہ کاروائی ڈال رہا ہے. ہاں جی کاروائی ڈال رہا ہے جی. آپ نے بڑی اچھی بات کی. جہاں آپ محسوس کریں نا کہ یہ بیچارہ مروت کے طور اور شرم میں کہہ رہا ہے, ورنہ اس نے نہ ہمارے لیے دعوت کا اہتمام کیا, نہ اس کا کوئی ارادہ تھا, وہ نہیں کھانی چاہیے. وہ بالکل آپ سمجھے چور ہی ہیں, ڈاکو ہیں جو اس کا کھا رہا ہے حلال نہیں. حلال کھانا وہی ہے جو آدمی اپنے شوق سے اور بالکل نیت سے دے, ورنہ ذرا بھی محسوس کرے نا کہ یہ مجبوری سے کر رہا, بیچارہ بیٹھے ہوئے سے اس لیے کہہ دیا نہیں کھانا. اچھا مولانا یہاں ایک اور بھی مجبوری, اللہ کے رسول علیہ السلام تو یہ بھی کہ آپ کے ساتھ اگر کوئی صحابی چل پڑتا نا, کسی نے دعوت چل پڑا محبت سے, دروازے پر جا کر آپ کہہ دیتے تھے اس آدمی کو کہ یار اس کو تو نے نہیں بلایا, اگر اجازت دیتا تو اندر آئے, ورنہ بلا تکلف میں اس کو واپس کر دوں, کوئی حق نہیں اس کا کیوں آئے اندر. نہیں مولانا وہ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تھے, ان کی تو شان ہی الگ ہے. اگر آپ بھی کسی کو لے کے جاتے ہیں تو وہ بندہ کہے گا مولانا کوئی بات نہیں, مروتن بھی بے شک کہہ دے, بعد میں پھنس جائے. فرض ہے وہ یہی بات ہے کہ اس غریب نے 2 آدمیوں کا کھانا فرض کھایا, میں 3-4 کیلے لے جاؤں, وہ بھی ذلیل ہوا بیچارہ, تو کوئی فائدہ نہیں. ایسی جو ہے نا دینداری, اس سے بہتر ہے کہ صاحب کہے ان چیلوں کو کہ یار بہت باتیں ہوگی, پھر ملیں گے تو کر لیں گے, لفظ میں ضرور میرے ساتھ جانا. یہ طفیلی بہت برے, یہ طفیلی لفظ بھی اسی لیے چلا کہ کوفہ میں ایک شاعر تھا طفیل, اس کی یاد تھی سراہ میں رہتا تھا, مسافر سرائے میں اترتے وہ کھانا کھاتے یہ پہنچ جاتا ہے, لیمو پاس رکھتا تھا, جاتے چھری سے کاٹ کر نا ان کے کھانے پر لیمو ڈالتا, کہتا اب کھائیں کتنا مزہ. وہ بیچارے شرم سے کہہ دیتے کھا لو, اس لیے وہ طفیل کی وجہ سے طفیلی لفظ بن گیا کہ کسی نے بلایا نہیں, خام خواہ کو. مولانا میرے ایک بہت ہی اچھے دوست, میں ایک دفعہ گیا تو 5-6 بندے کھانا کھا رہے تھے, تو مجھے انہوں نے مروتن بھی نہیں پوچھا, تو دل ہی دل کے اندر بندے کو غصہ تو آتا ہے نا کہ بھائی کھا رہے ہیں, مجھے دعوت نہیں دی. کھانا کھانے کے بعد وہ میرے پاس آیا اور اس نے کہا یار آپ ایک کی وجہ سے ہم 9 بندے ڈسٹرب ہوتے, بے شک 2 روٹیاں کم ہوتی یا 3 کم ہوتی, ہم نے اپنے لیے پوری منگوائی تھی گنتی, تو اب آپ بتائیں کہ کیا کھائیں گے, ہم آپ کے لیے منگوا لیتے. بڑی سیدھی اور سادہ اس نے بات کی, اور مجھے واقعی بہت خوشی ہوئی کہ ایک بندے کی وجہ سے بعض اوقات جو 10 بندے پہلے سے کھا رہے ہیں نا, یا کھانے کے حوالے سے یا سالن کے حوالے سے, یقیناً وہ مولانا ڈسٹرب ضرور ہو. چلیں بھائی بات پوری ہو گئی, بارک اللہ فیک. چلے مولانا یہ ہم جو دین کی چھوٹی چھوٹی باتیں لوگ آپ سے پوچھتے ہیں مولانا, یہ چھوٹی نہیں, حقیقی بات, بنیادی باتیں دی, خیال نہیں کرتے لوگ. میں امام غزالی کی ایک جگہ بات پڑھی تھی تو انہوں نے کہا ایک کو بلایا, گاڑی میں لے جائیں گے, 3-4 بچے بھی ساتھ, بالکل اندھیر, یہ چوری میں اور ڈاکے میں سوار ہو, کیوں کھانا کھایا اس کو, اس نے کب اجازت دی تیسرے ہو. ایک بہت بڑے عالم دین اللہ تعالیٰ انہیں غریق رحمت کرے, بہاولپور یونیورسٹی کے سابق وائس چانسلر سید ابو بکر غزنوی اپنے حالات کے اندر لکھتے ہیں کہ ہم حج پہ جا رہے تھے تو میں نے آہستہ سے ایک بی بی کے کان کے اندر کہا کہ جو دور سے آئی ہوئی تھی کہ آپ کھانا کھا لیں, اور اس نے سب حاضرین مجلس کو کہہ دیا کہ آؤ کھانا کھا لو, اور وہ کہتے کہ وہ کھانا کھا رہے تھے اور ہم باہر بیٹھے تھے. تو بعض اوقات ایسے بھی حالات ہو جاتے ہیں مولانا. ایسے حالات تو اللہ کے رسول جی السلام علیکم, مگر وہاں تو معجزہ لانا وہ بھی جی السلام. جی وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. جی اچھا مولا کو ایک سوال پتہ کرنا چاہ رہے سی. جی جی کہ دراصل مفتی صاحب پہ آئے نا, میں انہوں کو آیا سی تو انہوں نے سوال پوچھا تو میں چاہتا سی کہ انہوں نے ہونی پوچھ کے دس دوں. جی ٹھیک ہے. وہ کہہ رہے کہ جڑا PLS بینک میں PLS اکاؤنٹ کھلوایا ہوں نفع نقصان والا, جسے جڑا پروفٹ بینک والے دندے ہے, ہاں ہاں, وہ تسی فی سبیل اللہ کوئی کام کر سکتے ہو, دے سکتے ہو, وہ پھر اجر ملتا یا نہیں ملتا؟ اجر تو اسد اللہ صاحب